अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2025 की 4 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर यह है कि जिस तरह की अपॉइंटमेंट्स, जिस तरह की तकर्रियाँ ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन कर रही है, उसके बाद किसी भी कम फहम सहाफ़ी के लिए इस मंतकी नतीजे तक पहुंचना मुश्किल नहीं होना चाहिए कि मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के न सिर्फ दिन गिने जा चुके हैं बल्कि इनका तख्ता उलटने पलटने का वक्त हुआ चाहता है। आने वाले चंद दिन पाकिस्तान की पॉलिटिकल डायरेक्शन को न सिर्फ डिटरमिन करेंगे बल्कि पाकिस्तान के अंदर जो जुडिशरी का किरदार है उसको भी वाज़ेह कर देंगे। उस हवाले से कौन सी डिटेल्स मेरे पास आ रही हैं, कौन सी तफसीलात हैं, वो मैंने शेयर करनी है। आज लम्स के अंदर, लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस के अंदर नारे लगे, मरियम के पापा चोर हैं और इमरान तेरे जानिसार बेशुमार बेशुमार। उसकी तफसीलात क्या है, वो तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। गो के ट्रंप और उनकी इंतजामिया ने 20 जनवरी को हलफ लेना है, लेकिन उससे पहले बहुत सारी चहमगोइयां होना शुरू हो गई हैं। वो क्या है? पाकिस्तान के अंदर ट्विटर जो 1 साल से तकरीबन बंद है और वीपीएन के बगैर उसको आप एक्सेस नहीं कर सकते, उस हवाले से कौन सा बड़ा इकदाम हो सकता है, उसकी तफसीलात क्या हैं, वो भी मैंने शेयर करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा तो आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सका करेगा। अच्छा, इससे पहले कि मैं टॉप स्टोरी की तरफ जाऊं, लोग बड़ी जल्दी दिल छोड़ देते हैं, बड़ी जल्दी दिल हार जाते हैं और बड़ी जल्दी सवालात उठाना शुरू कर देते हैं। आज डोनाल्ड ट्रंप से मुतालिक एक सवाल कमेंट सेक्शन में लोगों ने उठाया कि वो तो खुद केस भुगतना शुरू हो गया है, उसका एक केस लगा पड़ा है आने वाले 3-4 दिन के अंदर, तो वो कैसे किसी और को रिलीफ दे सकता है। भाई 2-3 चीज़ों को आप समझ लीजिए। पहली चीज़ तो ये है कि वो अब कोई आम बंदा नहीं है, वो 47th प्रेसिडेंट इलेक्ट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है। दूसरा, उनको उनका कानून और उनका कॉन्स्टिट्यूशन प्रोटेक्शन देता है कि वो इस तरह के किसी केस के अंदर अपीयर होना चाहे तो हो जाए, ना होना चाहे तो ना हो, और जब तक वो प्रेसिडेंट की मुद्दत पूरी नहीं कर लेते उस वक्त तक उनको इससे इस्तिस्ना भी हासिल है। तो ये छोटी मोटी चीज़ें लगी रहेंगी, इसके ऊपर आपने नज़र नहीं दौड़ानी, इसके ऊपर नज़र दौड़ाने के लिए अपना वक्त भी ज़ाया नहीं करना। पाकिस्तान में जो जुडिशियल सिस्टम है उसके अंदर से भी कुछ बड़ी चीज़ें आ सकती हैं। तो मैंने पहले कह दिया हुआ है, छोटी जो जुडिशरी है या छोटी जो अदालतें हैं वहाँ से इमरान खान साहब के खिलाफ फैसले आएंगे। जैसे अभी हाल ही में कुछ फैसले आए, तोशाखाना 2 केस का फैसला लगा हुआ है, वो भी चंद दिन के अंदर आ रहा है, तो हो सकता है कि वो इमरान खान साहब के हक में ना जाए। लेकिन पाकिस्तान की जो हायर जुडिशरी है वहाँ से इमरान खान साहब के हक में फैसले आएंगे। अभी 3-4 केसेस लगे पड़े हैं, 9 तारीख को है, 6 तारीख को है, 7 तारीख को है। वो क्या है उसकी तफसीलात में मैं जाऊँगा। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सुप्रीम कोर्ट तैनाती का मामला रजिस्ट्रार ऑफिस एतराजात के खिलाफ इन चैम्बर अपील समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। जस्टिस जमाल मंदोखेल 6 जनवरी को चैम्बर में अपील पर समाअत करेंगे। साबिक चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट वकार सेठ मरहूम ने आउट ऑफ टर्न तैनाती चैलेंज की थी। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि रिवर्स गियर, जब रिवर्स गियर लगता है तो रिवर्स गियर के ऊपर जो फैसले होंगे वो इमरान खान साहब के हक में आना शुरू होंगे और आना शुरू हो भी गए हैं। आप देखें कि मिलिट्री कोर्ट से कारकुनान को रिलीफ मिला, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट, फिर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत, ये सारी चीज़ें होना शुरू हो गई। आज भी 40 कारकुनान को जमानत पर रिहा किया गया। तो आने वाले दिनों में मजीद रिवर्स गियर नेक्स्ट लेवल का लगना शुरू हो जाएगा। हो सकता है कि 26वीं आईनी तरमीम ही रिवर्स हो जाए, हो सकता है कि ये आईनी बेंच का मामला ही गोल हो जाए, हो सकता है कि ये जो मैंडेट के ऊपर पटिशंस दायर की गई हैं 8 फरवरी के इंतखाबात के ऊपर, उसकी सुनवाई शुरू हो जाए। तो इसका तमाम तर ताल्लुक, मेरी नज़र में कोई इसे डिसएग्री कर सकता है, वो मुज़ाकरात के कामयाब या नाकाम होने के ऊपर है। मुज़ाकरात जितने कामयाब होते जाएंगे रिवर्स गियर का सिलसिला उतना बढ़ता चला जाएगा। अब नेशनल मीडिया एक और प्रोपेगेशन कर रहा है कि बुशरा बीबी अब कानूनी मामलात में मुदाखलत करना शुरू। भाई वो मुदाखलत नहीं करेंगी तो और कौन करेगा? वो इमरान खान साहब की अहलिया हैं,
وہ ایک پارٹی کو اس وقت لیڈ کر رہی ہیں عمران خان صاحب کی ایبسنس میں. بھلے ان کے پارٹی کے جو زوما ہیں وہ بڑی بڑی پوزیشن پہ ہیں, ایک سی ایم ہے KPK کے اور بڑی بڑی پوزیشن پہ ہیں, لیکن وہ اہلیہ ہیں عمران خان صاحب کی. ادھر ان کی ہمشیرائیں ہیں, وہ زیادہ بہتر جانتی ہے کہ ان کے بھائی کے لیے کیا ہونا چاہیے. تو آج متعدد نیشنل ٹیلی ویژنس کے اوپر یہ چیزیں چل رہی تھی, میں دیکھ رہا تھا, میں ہنس بھی رہا تھا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. اچھا جی, اب پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جانب سے ایک چیز آئی ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق 2 جنوری 2025 کو سب میرین کیبل AAE1 میں پیدا ہونے والی خرابی کے پیش نظر عارضی بینڈ وڈتھ کا بندوبست کرتے ہوئے اسے سسٹم میں شامل کر لیا گیا ہے. اس وقت ملک بھر میں انٹرنیٹ سروسز کے حوالے سے ڈی گریڈیشن نہیں ہے, یہ ان کا دعویٰ ہے. سروسز کے حوالے سے ڈی گریڈیشن نہیں ہے. PTA کی جانب سے AAE1 سب میرین کیبل کی بحالی کے عمل کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے, اور اس دوران PTA تمام سروسز کی فعالیت کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے. بالکل ویسے ہی پرعزم ہے جس طرح پچھلے 1 سال سے پرعزم ہے. حالت یہ ہے کہ آپ کا پڑوسی ملک جو آپ کے بعد آزاد ہوا ہے, آپ کا پڑوسی ملک چائنا 6G کا کامیاب ایکسپیریمنٹ کرتا ہے, اور ہمارے ہاں حالت یہ ہے کہ ہمارے ہاں چل رہا ہے, اس سے باہر ہی نہیں نکل رہے ہیں. بلکہ یہ او کی جگہ جو ہے نا ڈکار ہونا چاہیے تھا. ویسے تو وہ بھی نہیں مارتے, ویسے ہی ہضم کر لیتے ہیں. وہ ہونا چاہیے تھا کہ بس وقت آ گیا ڈکار لینے کا, وہ نہیں ہے, او چلے جا رہا ہے. اور حالت یہ ہے کہ ہمارا جو PTA ہے وہ یہ بیانات دیتا ہے. خیر آگے چلتے ہیں. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق, اب ڈونلڈ ٹرمپ کی میں بات کر لیتا ہوں. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی عدالت نے نومنتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو سزا سنانے کے لیے 10 جنوری کی تاریخ مقرر کر دی ہے. امریکی جج نے کاروباری معلومات میں جعل سازی سے متعلق مقدمے میں ٹرمپ پر فرد جرم برقرار رکھی, اور اس سلسلے میں انہیں سزا سنانے کے لیے تاریخ مقرر کی گئی. تاہم میڈیا رپورٹس کے مطابق نومنتخب صدر کو جیل کی سزا ممکنہ طور پر نہیں سنائی جائے گی. دوسری جانب ریپبلکن رہنما کی جانب سے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف عدالتی فیصلے پر اپیل دائر کیے جانے کا امکان ہے. سنا بھی دی گئی تو سزا ہو نہیں سکتی, کیونکہ ان کو باقاعدہ طور کے اوپر امیونٹی اس کے اوپر حاصل ہے. تو اگر کسی کو نہیں سمجھ میں آ رہا تو میں پھر بتا دیتا ہوں. جس طرح پاکستان کے اندر میاں شہباز شریف صاحب کو جس وقت انہوں نے حلف لینا تھا, اس سے کچھ دن کے بعد جو ہے وہ سزا سنائی جانی تھی منی لانڈرنگ کیس کے اندر. اور پھر کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا, کیونکہ اس طرح کے ایگزیکٹو پوزیشن ہولڈ کرنے والوں کو استثناء حاصل ہوتا ہے, اور دنیا بھر میں کہیں بھی ہوتا ہے. تو ٹرمپ کو بھی ہے, تو اس میں کسی کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لمز کے اندر کیا ہوا؟ شروع میں آپ نے ویڈیو گلمس ملاحظہ کر لیا. یہ ہمارا نوجوان ہے, یہ بڑی بڑی پرائیویٹ گورنمنٹ یونیورسٹیز کے اندر کس طرح کے نعرے لگاتا ہے. ان کو پتا ہے کہ ریالٹی کیا ہے. ان کو پتا ہے کہ کون ڈینٹ پہنچا رہا ہے, ان کو پتا ہے کہ کون نقصان پہنچا رہا ہے, ان کو پتا ہے کہ زیرو کو ہیرو کیسے بنایا جا رہا ہے, ان کو پتا ہے کہ ہیرو کو زیرو بنایا کیسے جا رہا ہے, ان کو یہ بھی پتا ہے کہ میرٹ کیا ہوتا ہے, ان کو یہ بھی پتا ہے کہ بغیر میرٹ کے ڈاکہ ڈال کے پوزیشنوں کے اوپر بیٹھ جانا کیا ہوتا ہے. تو اس لیے وہ نعرے لگاتے ہیں. کوئی مریم کے پاپا چورے کے نعرے لگا رہے ہیں, کوئی عمران تیرے جانثار بے شمار کے نعرے لگا رہا ہے. تو عوام کا ذہن تو آپ تبدیل نہیں کر سکتے. شاید آپ اپنے رویے سے ان کی سوچ بدل لیں, لیکن رویہ اگر زیادہ سخت ہوگا تو سوچ بھی اتنی سخت ہوگی. اب سوچ مزید سخت اور پختہ ہوتی چلی جا رہی ہے, وہ ہم نے دیکھ لیا. ابھی ایک اور چیز وہ میں آج دیکھ رہا تھا, ایئر کموڈور ریٹائرڈ سجاد حیدر صاحب, بہت زبردست بہترین فائٹر سولجر, پاکستان ایئر فورس کے ریٹائرڈ, ان کا آج انتقال ہو گیا. عمران خان صاحب کے زبردست حامی تھے. کوئی نکلتا تھا نہیں نکلتا تھا, وہ اور ان کی اہلیہ جھنڈا لے کر کھڑے ہو جاتے تھے, اور ان کو کئی دفعہ زد و کوب کیا گیا, بدتمیزی کی گئی. آج ان کا انتقال ہوا ہے. گزارش ہے, اپیل بھی ہے کہ آپ ان کے ایصال ثواب کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. اچھا, کچھ وائرل بیانات میں شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ احسن اقبال صاحب یہ کیا فرماتے ہیں, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ کہتے ہیں ایک سیاسی جماعت نے, غور سے سنیے گا, وہ کہتے ہیں ایک سیاسی جماعت نے قوم کو ڈپریشن میں ڈال دیا ہے. اس سیاسی جماعت نے قوم کا سیلف امیج تباہ کر دیا ہے. احسن اقبال صاحب کہتے ہیں ایک سیاسی جماعت نے قوم کو ڈپریشن میں ڈال دیا ہے, اور اس قوم کا جو سیلف امیج ہے اس کو تباہ کر دیا ہے. انہوں نے اس جماعت کا نام نہیں لکھا. میں کہنا چاہوں گا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے بطور جماعت اور سرکار نہ صرف قوم کا سیلف امیج تباہ کر دیا ہے, بلکہ قوم کو ڈپریشن میں بھی ڈال دیا, آپریشن میں بھی ڈال دیا. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار, آپ تو کہہ رہے تھے PTI سے متعلق میں نے آپ کے اوپر ڈال دیا, تو اس لیے جماعت کا نام لے لیا کرو یار, ہمیں نہیں پتا چلتا کس کے متعلق بول رہے ہو. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب میں یہ چائنا کی ایگزامپل دیتا ہوں. چین نے تاریخ رقم کر دی.
सैटेलाइट से जमीन पर 6G सैटेलाइट ट्रांसमिशन का कामयाब तजर्बा। और हमारे यहां झूठ बोलने में, जी करने में हम नेक्स्ट लेवल पे चले गए। जैसे हमारी आईटी मिनिस्टर फरमाती हैं कि स्टारलिंक ने हमने स्टारलिंक से राब्ता किया है कि ये इंटरनेट पाकिस्तान लाए ताकि हम लोगों को डिजिटल सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें और 2025 में पाकिस्तान को बेहतरीन डिजिटल इकोनॉमी बना दें। आपने राब्ता किया। वो रिचर्ड ग्रैनल ने एलन मस्क से कहा था, एलन मस्क ने सैटेलाइट लिंक लेने के लिए पाकिस्तान में लाइसेंस हासिल करने के लिए अप्लाई कर दिया। अब आप कह रहे हैं कि हमने राब्ता किया। यार कोई थोड़ी सी तो कर लिया करो यार। मतलब इस मुल्क में बिल्कुल डिटाई का नेक्स्ट लेवल है कि आप झूठ बोलो, डट जाओ, फ्रॉड करो, डट जाओ, दो नंबरी करो, डट जाओ, मेरिट को पामाल करो, सीटों पर बैठो, डट जाओ, और कहो कि हमसे बड़ा मेरिट की बात करने वाला कौन है यार। मैं तो कहना चाहूंगा कैसे कर लेते हो यार, अल्लाह की कसम थोड़ा सा मुझे भी सिखा दो यार, पापा मुझे भी सिखा दो, थोड़ा सा मुझे भी आ जाए कि कैसे कर लेते हो। आज के व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।